अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नौशीन यूसुफ। आज कौमी असम्बली ने भी 27वीं आइनी तरमीम मंजूर कर ली है। 27वीं आइनी तरमीम जो कौमी असम्बली से मंजूर की गई है उसमें कुछ तरामीम शामिल की गई हैं जो कि सेनेट से मंजूर होने वाले आइनी तरमीमी बिल में थी। यानी सेनेट से पास होने वाले आइनी तरमीमी बिल में कौमी असम्बली ने मज़ीद तरामीम की हैं। कहा जा रहा है उजलत में इतनी जल्दी ये बिल बनाया गया कि काफ़ी सारी गलतियां रह गई, छोटी छोटी माइनर मिस्टेक्स रह गई जिनको मुस्तकिल तौर पर मुसलसल जो है तरमीम की जा रही है। उसके अंदर आज भी वही तरामीम जो थी कौमी असम्बली में पेश हुई और इसके बाद अब ये वापस सेनेट को चला गया है और सेनेट में जो तरामीम आज कौमी असम्बली ने मंजूर की हैं सेनेट कल उनकी मंजूरी देगा। और ये भी बता दूं कि कल फिर सेनेट को 64 अरकान की हिमायत हासिल होगी आइनी तरमीम करने के लिए। और इसके लिए अब देखना है कि गुज़िश्ता रोज़ जो दूसरी पार्टियों के मुनहरिफ अरकान थे जिनको इस्तेमाल किया गया था, कभी इम्कान है कि कल भी वही अरकान जो हैं वो वोट देंगे 27वीं आइनी तरमीम में जो मज़ीद तरामीम है उनके बिल में। आज सबसे बड़ी मुहर जो लगी है 27वीं आइनी तरमीम को वो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ के वोट की लगी है। काफ़ी लोगों को क्यूरियोसिटी थी, लोग हमसे भी पूछ रहे थे, आपस में भी डिस्कशन कर रहे थे कि क्या नवाज़ शरीफ वोट डालने आएंगे। काफ़ियों को यकीन था कि मियाँ नवाज़ शरीफ वोट डालने नहीं आएंगे क्योंकि उनकी पार्टी को ऑलरेडी 234 अरकान की हिमायत कौमी असम्बली में हासिल है और एक कंफर्टेबल मेजॉरिटी है जिससे आइनी तरमीमी बिल जो है वो आराम से पास हो जाएगा। 2/3 अक्सरियत ऑलरेडी मौजूद है। लेकिन शायद पार्टी पॉलिसी से इन्हराफ नहीं करना चाहते थे नवाज़ शरीफ और वो आज आ गए और उन्होंने कहा कि पार्टी पॉलिसी से मुनहरिफ होने वाला आपको पता है डिस्क्वालीफाई हो जाता है। तो नवाज़ शरीफ आज आ गए और उन्होंने आज आके वोट डाला। और आपको पता है कि आइनी तरमीम का जो वोट होता है वो बड़ा एक लंबा प्रोसीजर होता है। पहले शिकवार मंजूरी ली जाती है, हर पे आपको खड़े होकर हिमायत करनी होती है उस तरमीम की। उसके बाद फिर डिवीज़न होती है जिसमें आपने इंदराज कराना होता है कि आप इस तरमीम के आइनी तरमीम के हक़ में आप मज़ीद मोहर लगा देते हैं। तो आज नवाज़ शरीफ के वोट ने काफ़ी लोगों को हैरान भी कर दिया है, परेशान भी कर दिया है। एक्सपेक्टेड था कि ज़ाहिर सी बात है रुकने कौमी असम्बली या पार्टी पॉलिसी से इन्हराफ नहीं करेंगे, लेकिन बहुत लोग मायूस हुए हैं और बहुत लोगों ने मुझे भी ये बात की, आपस में भी शायद बहुत सारे लोग ये मेरी बात सुनते हुए सोच रहे होंगे कि नवाज़ शरीफ ने आज इस तरमीम को वोट दे दिया। इस तरमीम में आज गैलरीज़ में भी ये बात हो रही थी और एक बात की जा रही थी कि कुछ लोग हैं जो बड़े खुशनसीब हैं जो इस 27वीं आइनी तरमीम का हिस्सा नहीं बने। सेनेटर रज़ा रमानी, सेनेटर फ़रतुल्लाह बाबर ज़बरदस्त टाइम पर इस ऐवान में नहीं है क्योंकि वो इस 27वीं आइनी तरमीम से यकीनी तौर पे बहुत दुखी हो जाते। इस 27वीं आइनी तरमीम ने सारी क़यादत माजी जो हमारी सीनियर क़यादत है मियाँ नवाज़ शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ अली ज़रदारी और नौजवान क़यादत जैसे कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी, उन सबको काफ़ी कॉम्प्रोमाइज़ सिचुएशन में डाल दिया है। ये मैं अपनी हार्ट टू हार्ट आपसे बात कर रही हूँ। वो सब भी बहुत कॉम्प्रोमाइज़ सिचुएशन में आ गए हैं और अब कोई एक जो अलम बरदार होते थे, जमहूरियत की लोग बात करते थे, अब लग रहा है सब कुछ ड्रिवन है और सबको मालूम है इस्टेब्लिशमेंट ड्रिवन हो गया है। पर्सन स्पेसिफिक तरामीम हो गई हैं जो कि बहुत लोग उन पर सवाल उठा रहे हैं, ऑलरेडी बात कर रहे हैं कि किसी को सारी उम्र का इस्तिस्ना कैसे मिल सकता है, लोगों को रिजर्वेशंस हैं। लेकिन आइनी अदालत यकीनी तौर पे मिसाक जमहूरियत में मौजूद थी। लेकिन अब मैं भी ये सोच रही थी कि हम जात के उस वक्त सोचते हैं कि क्या ये वाली आइनी अदालत थी जो मिसाक जमहूरियत में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और नवाज़ शरीफ साहब ने सोची थी। काफ़ी चीज़ें ऐसी हैं जिसने इस आइनी अदालत को अपने क़याम से पहले ही मुतनाज़ बना दिया। हालांकि आइनी अदालत को मुतनाज़ नहीं होना था, उसको एक मुत्तफ़िका आइनी अदालत बनना था, एक मुश्तरका डॉक्यूमेंट था। सब पार्टीज़ में आपको मालूम है COD के बाद सब पार्टीज़ ने एक्सेप्ट किया था लंदन में कि आइनी अदालत होनी चाहिए। इसमें इमरान खान भी शामिल थे। तो एक ज़बरदस्त किस्म की आइनी अदालत बनती थी जो बहुत ताख़ीर से बनी, तकरीबन 20 साल ताख़ीर से बनी। उस अदालत को क़याम से पहले ही मुतनाज़ कर दिया गया है। बहुत स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए आइनी अदालत, लेकिन अब हर कोई सवाल कर रहा है कि उसमें लगने वाले जजेस कॉम्प्रोमाइज़ होंगे, पहले ही से कॉम्प्रोमाइज़ होंगे और यकीनी तौर पर इस्टेब्लिशमेंट और क़ुव्वतें हमेशा उन जजेस को मैनिपुलेट करेंगी और बहुत ज़्यादा सवाल उठना शुरू हो गए हैं इस हवाले से भी। ऑलरेडी अभी आइनी अदालत का क़याम अमल में लाया नहीं गया, उससे पहले ही जो एक सुप्रीम, हमारे मुल्क की सबसे सुप्रीम अदालत अब आइनी अदालत बनने जा रही है। इसके साथ साथ आपको मालूम है कि आज कौमी असम्बली से भी जब तरामीम मंजूर हो रही थी और गुज़िश्ता मैंने आपको बताया था सेनेट से भी, सेनेट का तो मैंने आपको आंखों देखा हाल भी बताया था, आज कौमी असम्बली में भी देखा वही कुछ।
تو میں نے ایک سینٹ سے تو آپ کو یاد ہے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پی ٹی آئی جو تھی وہ واک آؤٹ کر گئی تھی اور بائک آؤٹ کر کے چلے گئے تھے، اور جتنی پھر بعد میں شکوار منظوری ہوئی تھی وہ حکومت نے بڑے پرسکون ماحول میں کی تھی، آرام سے ایک ایک شکی ووٹ کیا تھا۔ اسی طرح جب قومی اسمبلی میں پی ٹی آئی نے احتجاج شروع کیا تو میں نے کچھ لوگوں کو میسج کیا اور کہا کہ آج پی ٹی آئی قومی اسمبلی میں تو بھرپور احتجاج کرے گی نا، آج تو یہاں سے واک آؤٹ نہیں کر جائے گی، حکومت کو بالکل واک اوور تو نہیں دے دے گی۔ تو مجھے میسج آیا کہ نہیں، آج آخری گیند تک لڑیں گے۔ لیکن کیا ہوا، جس وقت شکوار منظوری کا عمل شروع ہوا تو وہ پھر بائک آؤٹ کر کے واک آؤٹ کر گئے، اور اس آئینی ترمیم کے خلاف پی ٹی آئی کا کوئی ووٹ نہیں آیا۔ جیسے سینٹ میں تو پوری اپوزیشن کا ہی کوئی ووٹ نہیں آیا تھا، لیکن آج قومی اسمبلی میں سینٹ کی جانب پی ٹی آئی کی جانب سے کوئی ووٹ نہیں آیا، لیکن جے یو آئی ایف کے آج ارکان موجود رہے، ان کی خواتین ارکان موجود رہیں، اور 4 ارکان تھے جنہوں نے اس آئینی ترمیم کے خلاف ووٹ دیا، یعنی یہ آئینی ترمیم جو ہے اس کے خلاف ووٹ رجسٹر ہو گئے، 4 ووٹ رجسٹر ہوئے قومی اسمبلی سے۔ اب جب پی ٹی آئی تھی بہت احتجاج کر رہی تھی، بلاول بھٹو کی زرداری کی تقریر کے دوران انہوں نے بہت احتجاج کیا، بہت شور ہنگامہ تھا، ایجنڈا کی کاپیاں پھاڑ کے پھینک رہے تھے، اسی طرح نعرے بازی ہو رہی تھی اور بہت ماحول گرمایا ہوا تھا۔ پی ٹی آئی نے اوپوز کر رہی تھی اس ترمیم کو، لیکن جب شکوار منظوری ہو رہی تھی تو ڈیفینیٹلی اس کے خلاف وہ ووٹ دینے موجود نہیں، اس کے خلاف ووٹ دینے موجود نہیں تھے اور ایوان سے باہر چلے گئے تھے۔ اب لٹرلی یہ کہا جا رہا ہے کہ جو پارٹیاں جنہوں نے اس کی حمایت نہیں کی آئینی ترمیم کی، وہ یقینی طور پہ بہت خوش قسمت پارٹیز ہیں، جیسے کہ جے یو آئی، پی ٹی آئی، نیشنل پارٹی، پختونخوا ملی عوامی پارٹی۔ ان سب پارٹیز کو کہا جا رہا ہے کہ یہ بڑی خوش قسمت ہے کہ اتنی ایک چیز جس کے بارے میں کنٹروورسیز بہت پہلے سے جنم لے چکی ہیں اور ان میں ان کی تشویش میں اضافے پر اضافہ ہوئے جا رہے ہیں، تو خوش قسمت ہے وہ لوگ جنہوں نے آج اس کو ووٹ نہیں دیا تھا۔ اچھا، آج حمزہ شہباز بھی نہیں تھے، تو چلیں اب دیکھنا ہے کہ اب یہ کل سینٹ سے پاس ہو جانا ہے بل، اور اس کے بعد یہ باقاعدہ طور پر آئین کا حصہ بن جائیں گی ساری ترامیم، اور دیکھتے ہیں اب کوئی اور مزید ایرر نہ رہ گئی ہو، کوئی غلطی نہ رہ گئی ہو، کوئی مسٹیک نہ رہ گئی ہو جس کو پھر مزید امینڈ کرنے بھیجا جائے گا، کیونکہ قومی اسمبلی میں تو چلے میجورٹی تھی، سینٹ میں تھوڑی سی ٹیکنیکل بات آ جاتی ہے کہ سینٹ میں حکومت کے پاس میجورٹی نہیں ہے اور اس کو بورو کرنے پڑے تھے کل بھی اپوزیشن کے ارکان۔ تو اب کل قومی اسمبلی سینٹ سے پھر منظور ہونے جا رہا ہے آئینی ترمیم کا بل، مزید ترامیم کے ساتھ جو قومی اسمبلی سے جا رہی ہیں، لیکن کافی زیادہ باتیں آج جو تھیں وہ یہی تھیں، سب نواز شریف صاحب کے بارے میں بات کر رہے تھے کہ آج نواز شریف صاحب ووٹ دینے آ گئے، پھر یہی بات ہو رہی تھی کہ جو پارٹیاں اس بل کے خلاف ووٹ کر رہی ہیں شاید وہ خوش قسمت ٹھہرائی جائے، وہ ارکان جو اب ایوان کا حصہ نہیں ہیں وہ یقینی طور پہ خوش قسمت ٹھہرائے جائے۔ یہ تھی آج کی اپڈیٹ، یہ تھی آج کی وہ فیلنگز، آج میں نے فرسٹ ٹائم اپنی پرسنل فیلنگز بھی کچھ حوالے سے شیئر کی آپ کے ساتھ۔ امید ہے آپ میرا شو دیکھ رہے ہیں، میرے ویلاگ دیکھ رہے ہیں، اور آگے میں مزید جو بھی باتیں آتی رہیں گی، مزے کی خبریں آتی رہیں گی جو آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، وہ میں آئندہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ تھینک یو۔